बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के 40 बेहतरीन उसूल। नंबर 1, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, फ़जर और इशराक, असर और मगरिब और इशा के दौरान सोने से बाज रहा करो। इस फरमान में बेशुमार तिब्बी हिकमतें पोशीदा हैं। मसलन आजकल मेडिकल साइंस ने इंकिशाफ किया है कि कुर्रा अर्ज़ पर फ़जर और इशराक के दौरान ऑक्सीजन की मिकदार सबसे ज़्यादा होती है। हम अगर इस वक्त सो जाएं तो हम ऑक्सीजन से महरूम हो जाते हैं और यूं हमारी तबीयत में बोझलपन आ जाता है। हम आहिस्ता आहिस्ता चिड़चिड़े और बेजार हो जाते हैं। असर से मगरिब और मगरिब से इशा के दरमियान भी ऑक्सीजन कम से कम तर होती चली जाती है। हम अगर इस वक्त भी सो जाएं तो हमारा जिस्म ऑक्सीजन की कमी का शिकार हो जाता है और हम मौलिक बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। नंबर 2, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बदबूदार और गंदे लोगों के साथ ना बैठा करो। ये हुक्म भी हिकमत से लबालब है। बदबू इंसान को डिस्टर्ब करती है, जबकि खुशबू हमारी तवानाई में इजाफे का बाइस बनती है। नंबर 3, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन लोगों के दरमियान ना सोएं जो सोने से कबल बुरी बातें करते हैं। ये फरमान भी हिकमत के आइन मुताबिक है। आज मुसलमान ने डिस्कवर किया है कि नींद से कबल हमारी आखिरी गुफ्तगू हमारे ख्वाबों का मौजू होती है और ये ख्वाब हमारे अगले दिन का मोड़ तय करते हैं। हम अगर बुरा सुनकर सोएंगे तो हम बुरे ख्वाब देखेंगे। चुनाचा नींद से कबल हमारी आखिरी महफिल अच्छी होनी चाहिए, हमारा अगला दिन अच्छा गुजरेगा। नंबर 4, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम बाएं हाथ से ना खाओ। ये फरमान भी ऐन साइंसी है। हमारे दिमाग के दो हिस्से हैं, दायां और बायां। दायां हिस्सा मुस्बित और बायां मनफी होता है। हम जब अपने जिस्म को दाएं हाथ से फीड करते हैं तो हमारी मुस्बित सोच मजबूत होती है और हम जब अपने बदन को बाएं हाथ से खिलाते हैं तो हमारी मनफी सोच ताकतवर होती चली जाती है। नंबर 5, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह से खाना निकाल कर ना खाओ। ये फरमान साइंस से दुरुस्त साबित होता है। हमारे मुंह में 10 करोड़ से 1 अरब तक बैक्टीरिया होते हैं। ये बैक्टीरिया मौलिक जरासीम बन जाते हैं। ये जरासीम हमारे खाने में मिल जाते हैं। आपको ज़िंदगी में कभी भी कोई ऐसा शख्स सेहतमंद नहीं मिलेगा जिसे मुंह से लुकमा निकाल कर खाने की आदत हो। नंबर 6, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाथ के कड़ाके ना निकाला करो। साइंस का कहना है कि हम में से जो लोग उंगलियों के कड़ाके निकालते रहते हैं उनके जोड़ खुलना शुरू हो जाते हैं और ये जल्द आर्थराइटिस का शिकार हो जाते हैं। ये जोड़ों के दर्द की शिकायत भी करते हैं। नंबर 7, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जूता पहनने से कबल उसे झाड़ लिया करो। हमारी ज़िंदगी के आम वाक़यात में कीड़े मकोड़े, बिच्छू, छिपकलियाँ, छोटे सांप हमारे जूतों में पनाह ले लेती हैं। लिहाजा जूता पहनने से कबल उसे झाड़ लेना हमेशा फ़ायदेमंद रहता है। नंबर 8, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज के दौरान आसमान की तरफ ना देखो। हम जब नमाज के दौरान आसमान की तरफ देखते हैं तो हमारी तवज्जो बढ़ जाती है। नंबर 9, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रफ़ाए हाजत की जगह टॉयलेट में मत थूको। ये हुक्म अपने अंदर दो हिकमतें रखता है। टॉयलेट में थूकने से बाद में आने वालों को भी तकलीफ़ होती है और दूसरा, टॉयलेट्स में लाखों किस्म के जरासीम भी होते हैं। हम जब थूकने के लिए मुंह खोलते हैं तो ये जरासीम हमारे मुंह में पहुंच जाते हैं, फिर ये मैदे और फेफड़ों में पहुंचते हैं और फिर ये हमें बीमार कर देते हैं। नंबर 10, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लकड़ी के कोयले से दांत साफ ना करो। कोयले से हमारे दांत वक्ती तौर पर चमक जाते हैं, लेकिन ये बाद अज़ां मसूड़े भी ज़ख्मी कर देता है। चुनाचा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे परहेज़ का हुक्म दिया है। नंबर 11, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा बैठकर कपड़े तब्दील किया करो। हम में से अक्सर लोग शलवार या पजामा पहनते वक्त अपनी टांग फंसा बैठते हैं और गिर पड़ते हैं। बिलखुसूस बुढ़ापे में शलवार या पतलून बदलते वक्त ज़रूर गिरते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद इस किस्म के हादसों से बचने के लिए ये हुक्म जारी फरमाया था। नंबर 12, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने दांतों से सख्त चीज़ मत तोड़ा करो। दांत हमारी ज़िंदगी का कीमती तरीन असासा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद इसीलिए दांतों को सख्त चीज़ों से बचाने का हुक्म दिया है। नंबर 13, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गरम खाने को फूंक से ठंडा ना करो, पंखा इस्तेमाल कर लिया करो। हम जब गरम खाने को फूंक मारते हैं तो हमारे मुंह के बैक्टीरिया खाने को जहरीला बना देते हैं। ये हरकत तहज़ीब और शाइस्तगी के मुनाफिद भी नहीं है। नंबर 14, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाते हुए खाने को सूंघा ना करो। खाने को सूंघना बदतहज़ीबी भी होती है। नंबर 15, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने खाने पर उदास ना हुआ करो। नंबर 16, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह भरकर ना खाओ। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा छोटा लुक़मा लेते, देर तक चबाते थे और आधा मैदा भरने के बाद हाथ खींच लेते थे। नंबर 17, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंधेरे में मत खाओ। इस फरमान की दो वजूहात हैं। अंधेरे में खाने से खाने में कीड़े मकोड़े मिलने का खदशा होता है और दूसरा, रोशनी का खाने के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है। हमें रोशनी में खाया हुआ खाना ज़्यादा एनर्जी देता है। नंबर 18, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दूसरों के ऐब तलाश ना करो। हम जब दूसरों में ऐब ढूंढते हैं
تو ہم چغلی، غیبت اور منافقت جیسی روحانی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ بیماریاں ہمیں حسد جیسے مہلک مرض میں مبتلا کر دیتی ہیں۔ نمبر 19، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقامت اور اذان کے درمیان گفتگو نہ کیا کرو۔ نمبر 20، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیت الخلاء میں باتیں نہ کیا کرو، اس کی وجہ جراثیم ہے۔ نمبر 21، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوست کو دشمن نہ بناؤ۔ یہ فرمان نفسیات اور معاشرت دونوں کے لیے انتہائی اہم ہے۔ ہمارے دوست ہماری تمام کمزوریوں سے واقف ہوتے ہیں، یہ جب دشمن بنتے ہیں تو یہ دنیا کے خوفناک ترین دشمن ثابت ہوتے ہیں۔ نمبر 22، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوستوں کے بارے میں شکوک نہ پالو، شک دوستی کے لیے زہر ہوتا ہے۔ نمبر 23، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چلتے ہوئے بار بار پیچھے مڑ کر نہ دیکھو، چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھنا ایک نفسیاتی بیماری ہے۔ نمبر 24، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایڑیاں مار کر نہ چلو، ایڑیاں مار کر چلنا تکبر کی نشانی ہے اور تکبر مسلمانوں کو سوٹ نہیں کرتا۔ نمبر 25، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کے بارے میں جھوٹ نہ بولو، جھوٹ دنیا کی سب سے بڑی معاشرتی برائی اور گناہوں کی ماں ہے۔ ہم اکثر صرف جھوٹ بند کر دیں تو معاشرہ ہزاروں برائیوں سے پاک ہو سکتا ہے۔ نمبر 26، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھہر کر اور صاف بولا کرو تاکہ دوسرے پوری طرح تمہاری بات سمجھ جائیں۔ نمبر 27، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکیلے سفر نہ کیا کرو۔ نمبر 28، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیصلے سے قبل مشورہ ضرور کیا کرو، مشورہ ہمیشہ سمجھدار کے بجائے تجربہ کار شخص سے کرنا چاہیے، آپ کو کبھی نقصان نہیں ہوگا۔ نمبر 29، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبھی غرور نہ کرو، غرور ایک ایسی بری عادت ہے جس کا نتیجہ کبھی اچھا نہیں نکلتا۔ نمبر 30، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیخی نہ بکھارو، میں نے آج تک کسی شیخ خور کو باعزت نہیں دیکھا، ہم عزت بڑھانے کے لیے شیخی مارتے ہیں اور ہمیشہ پرانی عزت بھی گنوا بیٹھتے ہیں۔ نمبر 31، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گداگروں کا پیچھا نہ کیا کرو۔ نمبر 32، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہمان کی کھلے دل سے خدمت کیا کرو، یہ عادت ہماری شخصیت میں کشش پیدا کر دیتی ہے۔ نمبر 33، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غربت میں صبر کیا کرو، صبر بہت بڑی دولت ہے، یہ دولت کبھی کسی انسان کو غریب نہیں رہنے دیتی، آپ صابر ہو جائیں آپ کے حالات دنوں میں بدل جائیں گے، آپ بھی یہ آزما کر دیکھ لیں۔ نمبر 34، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھے کاموں میں دوسروں کی مدد کیا کرو، اچھائی نیکی ہوتی ہے اور نیکی میں دوسروں کا ساتھ دینے والے بھی جلد نیک ہو جاتے ہیں، آپ صرف نیک لوگوں کے معاون بن جائیں، آپ نیکیوں سے بھی آگے نکل جائیں گے۔ نمبر 35، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی خامیوں پر غور کیا کرو اور توبہ کیا کرو۔ نمبر 36، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیادہ نہ سویا کرو، زیادہ سونا یادداشت کو کمزور کر دیتی ہے۔ نمبر 37، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برا کرنے والوں کے ساتھ ہمیشہ نیکی کرو، یہ بھی آزما کر دیکھیں، یہ عادت آپ کے دشمنوں کی تعداد کم کر دے گی۔ نمبر 38، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے اس پر خوش رہو، میرا تجربہ ہے ہم دوسرے پرندوں کی کوشش میں ہاتھ کا پرندہ بھی اڑا بیٹھتے ہیں، ہمیں جو مل جائے ہم اگر اسے انجوائے کرنا سیکھ لیں تو یہ دنیا جنت ہو جاتی ہے۔ نمبر 39، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیادہ نہ سویا کرو، زیادہ نیند یادداشت کو کمزور کر دیتی ہے۔ نمبر 40، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزانہ کم از کم 100 بار استغفار کیا کرو، یہ عادت بھی عبادت ہے، آپ کر کے دیکھیں آپ کو نتائج حیران کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام اصولوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجیے، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔